अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं निगम मोहम्मद और आप देख रहे हैं स्पोर्ट्स टाइम। स्पोर्ट्स टाइम में आज हमारे शो पे एक बार फिर मेहमान बने हैं हमारे निसार भाई। निसार भाई कैसे हैं आप? खैरियत से हैं? शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, आप कैसे हैं भाई? अल्हम्दुलिल्लाह खैरियत से। अच्छा, निसार को आप सब जानते होंगे। निसार जो है वो प्रोफेशनल बॉक्सिंग करते हैं, किक बॉक्सिंग करते हैं। बॉक्सिंग में लास्ट टाइम जब हमने इनका इंटरव्यू किया था तो इनकी एक बिल्कुल यूनिक सी स्टोरी थी। मॉस्को फाइट के लिए जाना था लेकिन पैसे नहीं थे। लोगों ने जिस तरीके से इनकी मदद की और जिस तरीके से इनसे क्या कहते हैं खुशी का इजहार किया और इनको मॉस्को भेजा और फिर मॉस्को रशिया ये गए, वहाँ पे फाइट लड़ी इन्होंने और वहाँ पे फाइट में ना सिर्फ क्या कहते हैं खुद ने मेडल जीता बल्कि मैं पाकिस्तान का भी नाम रोशन किया, जो कि बहुत अच्छा था। सबसे पहले हम इनसे वही चीज़ पूछते हैं। उसके अलावा पाकिस्तान के भी आप नाम लें, कौन सा टाइटल इनके पास नहीं है, कौन सा मेडल इनके पास नहीं है, ये बताएंगे। सबसे पहले तो निसार भाई, वो जो मॉस्को वाली फाइट थी उसका थोड़ा सा बताएं, कैसी रही वो फाइट, क्या हुआ उसमें फिर? उज़बिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम। सबसे पहले निगाह भाई मैं आपका शुक्रगुजार हूँ जो आपने मुझे इस शो में इनवाइट किया। और मॉस्को का जो फाइट था वो तो काफ़ी टफ सिचुएशन था, टाइम कम था और हमारे पास जो फाइनेंशियली सपोर्ट नहीं था, ना गवर्नमेंट का सपोर्ट था। तो उस हिसाब से फिर एक वीडियो मेरी वायरल हुई, जिसके बाद पाकिस्तानी आवाम ने सपोर्ट किया और इस नामुमकिन फ़ाइट को मुमकिन बनाया। और मैं गया। जाने से पहले निगाह भाई, शायद आपको याद होगा जब आप आए थे होटल में मेरे और बिल्कुल इंटरव्यू लिया था और आपने यही सवाल किया था कि आप माशाल्लाह मॉस्को जा रहे हो, फाइट खेलने जा रहे हो और पाकिस्तान का नाम रोशन करने जा रहे हो। प्राउड मोमेंट था वो। तो मैं गया अल्हम्दुलिल्लाह मॉस्को, फाइट ही खेला और मुझे पूरा यकीन था कि मैं वहाँ से मेडल लेकर आऊँगा। और क्योंकि जिस पाकिस्तानी आवाम का दुआएं मेरे साथ थी और अल्हम्दुलिल्लाह मैं गया वहाँ, तीसरे फाइट जो सेमीफाइनल तक क्वालिफाई किया और सेमीफाइनल ब्रॉन्ज मेडल पाकिस्तान के लिए जीता। तो जब वो वहाँ से आया वही सूरत हाल है, वही सिस्टम है जो आप देख रहे हैं। अच्छा, क्या है मतलब कि उस ब्रॉन्ज मेडल के बाद जब आपने इंटरनेशनल लेवल पे ब्रॉन्ज मेडल जीता तो लाइफ में कुछ चेंज आया? कुछ लोगों ने सपोर्ट करना स्टार्ट किया? क्योंकि मैंने देखा था जब मैं आपको लास्ट टाइम इंटरव्यू करने आया था, जब आप फाइट लड़ने जा रहे थे उससे पहले हमने देखा लोगों का बड़ा हुजूम था। लोगों से ज्यादा पॉलिटिकल पार्टीज का बड़ा हुजूम था जो कि आपको कह रहे थे कि हम इसको सपोर्ट करेंगे, ये पाकिस्तान का बच्चा है और स्पोर्ट्स को थोड़ा सा ग्रो होना चाहिए, ये वो। तो उसके बाद गवर्नमेंट लेवल पे कोई सपोर्ट आई आपको या ब्रांड की कुछ सपोर्ट आई? क्योंकि मैंने देखा था उस टाइम पे आपने खुद नहीं बताया था, कुछ ब्रांड्स भी थे जो आपको कह रहे थे कि हमारा नाम ले लो, हम इतने पैसे आपको दे देंगे, लेकिन आपने उनको बोला कि जो पाकिस्तानी आवाम मुझे सपोर्ट कर रही है इसमें मैं उन्हीं का नाम लूंगा, आगे फिर कभी होता है तो मैं आपसे बातचीत करूंगा। तो उसके बाद ब्रांड ने या पॉलिटिकल पार्टीज ने किसी ने सपोर्ट करने की बात की? अब मैं ये इसको एक अलग तरीके से डिफाइन करना चाहता हूँ, क्योंकि ये जो अभी पॉलिटिकल की आपने बात किया, पाकिस्तान में मैं ये समझता हूँ कि ये जो टैलेंट है ये सब कुछ एक फ़ोटो सेशन तक होता है और फ़ोटो सेशन के बाद ये आप मेरे को नहीं जानते, मैं आपको नहीं जानता हूँ। तो इसी तरह बहुत सारे लोग आए थे, बहुत सारे लोगों ने सपोर्ट किया और इस फाइट के लिए। फाइट के बाद जब मैं आया कुछ लोग आए, वादे किए और उसके बाद यही आपकी सूरत हाल है। फ़ोटो सेशन तक वो कहानी होती है, उसके बाद न मैं आपको जानता हूँ, आप जो भी हो, जो भी प्लेयर हो, जो भी जीत कर रहे हो, वही हिसाब और कुछ भी नहीं। अच्छा, इवन हमने देखा था कि पीटीआई की तरफ से बड़ी, क्योंकि वो हमारी मौजूदा गवर्नमेंट है, उनकी तरफ से एक अच्छी चीज़ें आई थी आपको कुछ? अगर प्राइम मिनिस्टर हाउस से कॉल आई थी कि इस बच्चे को कुछ ना कुछ करके भेजो, इनकी जो भी चीज़ें हैं करीब जल्दी करवाओ, तो अब कांटेक्ट किया आपने? और दूसरी सिंध की जो पार्टी है पीपल्स पार्टी, उन्होंने भी मैंने देखा था आपको बड़ा सपोर्ट किया था वहाँ पे आके, एक मोराली सपोर्ट था, वो आए थे आपको शाबाशी दे रहे थे, बोल रहे थे ठीक है। फाइनेंशियल तो मुझे नहीं पता, अब दोनों की क्या सिचुएशन है, कुछ कर रहे हैं या नहीं? अगर मैं पीपल्स पार्टी की बात करूँ, लियाकत अस्कानी साहब आए थे मेरे पास जब मैं आया था, उन्होंने मेरी हौसला अफजाई की, 50,000 रुपये कैश ऐलान दिया और उसके बाद फिर वो वही हिसाब। और दूसरा अगर पीटीआई की बात करूँ, पीटीआई सपोर्ट किया वहाँ तक कि मुझे इस्लामाबाद बुलाया। इस्लामाबाद में गया, उन्होंने हौसला अफजाई की, कुछ उनके जो बड़े नुमाइंदे थे उनसे मिलवाया और उन्होंने ये हौसला अफजाई किया कि आप इंशाल्लाह कराची पहुँचो और आपके जो नौकरी है स्पोर्ट्स में वो लग जाएगी। और मैं अभी कराची पहुंचा हूँ, अभी तक घूम रहा हूँ और नज़र नहीं आ रहे ना नौकरी मिल अच्छा, रही। जिन्होंने कैश का वादा किया था उन्होंने कैश दिए थे या नहीं?
लियाकत अस्कानी साहब ने दिए थे। दिए लियाकत थे। अस्कानी साहब ने ठीक है। 50,000 रुपये कैश दिया था, और पीटीआई के भी उधर तकरीबन 40,000 रुपये दिया था मुझे। ठीक। और उसके बाद जब मैं पैसों के लिए नहीं गया था, मैं नौकरी के लिए गया था कि मुझे एक नौकरी, ताकि मैं इसको जी बिल्कुल, वो बिल्कुल आपका स्पोर्ट्स राइट की है। तरह से हाँ, बिल्कुल बिल्कुल। मैं फारिग हो जाऊं, ताकि मैं अब डबल माइंड काम करूं या बॉक्सिंग करूं। एक जब नौकरी लग जाती है फिर आपका वही काम है, बॉक्सिंग आपका काम है और इसी को कंटिन्यू करना है और आपका ऑब्वियस घर सी बात चलता है, है। आप लोगों के लिए एक ये बड़ा मुश्किल होता है कि आप काम भी करें, और फिर आप तो जिस तरीके से माशाल्लाह जो काम करते हैं वो तो है भी बड़ा हार्ड वर्क और बड़ा बिल्कुल। मेहनत वाला, और उसमें बड़ा टाइम चाहिए होता है। लेकिन चलें, बेस्ट ऑफ लक। मैं निगाह भाई पाकिस्तानी बॉक्सरों को और बाहर के बॉक्सरों को थोड़ा सा डिफाइन करना चाहता हूँ उसमें, कि बिल्कुल, बिल्कुल, उनमें बिल्कुल। फ़र्क क्या है। जब हम रिंग में चढ़ते इंटरनेशनल सतह पे, हमारे को अपने घर की, अपने करियर की, अपनी फ्यूचर की, इन सब को ज़हन में सवार कर हम रिंग में चढ़ते। बॉक्सिंग को नहीं खेल, फाइट जीतने के लिए, अपने फ्यूचर के लिए, अपने घर वालों के लिए, अपने उसके लिए हम लोग खेलते हैं बॉक्सिंग। तो इस वजह से जब लास्ट टाइम नादिर बलूच ये बात कर रहा था कि मैं इतने उसके साथ जब रिंग में मुतला, जब मैं नॉकआउट हुआ था, तो मुझे यही हुआ कि मेरा बच्चों का मुस्तकबिल क्या होगा। तो हम भी इसी परेशानियों के साथ रिंग में उतर के, तो हम उधर फिर नहीं खेल सकते, क्योंकि हमारा कुछ सपोर्ट नहीं है। यही हमारा सपोर्ट है कि हम ये भी हार जाएंगे तो फिर कुछ नहीं होगा। अगर बाहर के बॉक्सरों की मैं बात करूं तो उन लोगों को हर तरफ से फाइनेंशियली और फैमिली की तरफ से और गवर्नमेंट के वहाँ के जो सब, वो गेम यही है, वो ना जीत के लिए आते हैं ना गेम बॉक्सिंग खेलने आते हैं। ठीक। हम लोग यही के परेशानियां लेकर और सबसे अपना घर की वो लेकर, फ्यूचर लेकर रिंग में चढ़ते हैं। तो हमारे उनमें इतना फर्क होता है। नहीं बिल्कुल, आप बिल्कुल सही कह रहे हैं। एक एथलीट के लिए बहुत ज़रूरी होता है कि वो दिमागी तौर पर बड़ा पुरसकून हो, बिल्कुल रिलैक्स हो, वो अपनी फाइट पे फोकस करे, बिल्कुल। ना कि इसके कि मुझे पीछे जाके क्या करना है, मैं पैसे कहाँ से लूँगा, ये इतना पैसा मैं यहाँ खर्च कर रहा हूँ आके, तो फिर दोबारा जाऊँगा तो फिर मेरी वही लाइफ है, कोई चेंज नहीं है। और इसमें हम समझ सकते हैं, क्योंकि आप जो जा रहे हैं वहाँ पे इंटरनेशनली पाकिस्तान का नाम रोशन कर रहे हैं, पाकिस्तान का झंडा आप लहरा रहे हैं। और जब भी आप चाहे ब्राउन्स ले रहे हैं, सिल्वर ले रहे हैं या गोल्ड ले रहे हैं, वहाँ पे पाकिस्तान का नेशनल एंथम बजता है, वो एक बहुत प्राउड मोमेंट होता है, बहुत प्राउड। लेकिन मेरे ख्याल से हमारी गवर्नमेंट को भी, हमारे स्पॉन्सर को भी इस चीज़ को देखना चाहिए। असल में सबसे पहले तो गवर्नमेंट को देखना चाहिए। ये गवर्नमेंट का मैं रिसेंटली चाइना में तो वो था, इंडोर ओलंपिक हुआ था, पाकिस्तान के सिर्फ 4 बंदे 24 करोड़ आवाम में गए थे और वो भी परफॉर्म नहीं कर पाए। तो इमरान खान खुद वहाँ बैठा हुआ था। तो अब इससे ज़्यादा मैं नहीं कह सकता हूँ। और इस फाइट में, हर फाइट के लिए हम वीडियो बनाते हैं कि यार हमें सपोर्ट करो, हमारे को टिकट वगैरह कराओ। ये मैं समझता हूँ कि हमारे लिए भी नहीं बिल्कुल वो होता है। ये लास्ट टाइम जब मेरा सपोर्ट किया था पाकिस्तानी अवाम ने किया था, और उसमें से यूएई में फैसल अली मैकेनिकल इंजीनियर है वहाँ पर, तो उसने जब मेरा वीडियो देखा, उसने मुझे फ़ोन किया, बोलता है मैं देख कर हैरान हो गया हूँ कि यार ये वो असल में अंग्रेज़ी में बात कर रहा था कि यार ये क्या सीन है। और गवर्नमेंट का कोई सपोर्ट नहीं। उसने बोला बस मैं जितना रकम रहता था, उसने बोला ये मैं करता हूँ, आप जाके फाइट खेलो। तो फिर उसने, जब मैं आया हूँ, जब सूरत हाल ऐसा था, फिर उसने बोला कि मैं फाइनेंशियली तौर पर आपको बहाना तो कुछ बेचता हूँ, बस आप अपना गेम पे फोकस करो। तो उसने मेरा बॉक्सिंग किट वगैरह सब भेजा था मेरे लिए। ठीक। तो ये बाहर के ये वो समझते हैं इस चीज़ को कि ये चीज़ है। वो मैं समझता हूँ कि उसने अपने बच्चों से ज़्यादा मुझे प्यार किया और फाइनेंशियली सपोर्ट भी किया, बिल्कुल, जिसका मैं बेहद शुक्रगुजार। नो डाउट। तो मेरे ख्याल से अभी दोबारा आपने दुबई में कोई टूर्नामेंट या चैंपियनशिप लड़ने जानी है, उसके बारे में थोड़ा सा बताएंगे, क्या है वो? दुबई में अभी 25 मार्च को फाइट है, 23 मार्च को इंशाल्लाह हम जाएंगे। तो मैं यही कहता हूँ कि निगाह भाई, हर फाइट के लिए वीडियो बनाना मैं समझता हूँ बिल्कुल हमें खुद रास नहीं आता है कि हम यार ये वीडियो बनाए और लोगों के ये ऐसे है कि हम स्पोर्ट्स के नाम पर भीख मांगते हैं। ठीक, बिल्कुल। जो हमारे जो हक है, करोड़ों रुपए निकलते हैं स्पोर्ट्स के ना स्पोर्ट्समैनों के लिए, लेकिन स्पोर्ट्समैनों तक नहीं पहुंचते। अभी फिर ये अब मेरे फाइट आ रही है, अगर सपोर्ट मिला
یہ فیصل علی بھی کہہ رہے کہ میں انشاءاللہ جتنا مجھ سے ہو سکے آپ کو کروں گا, اور بھی 2-3 بندے وعدے کیے انشاءاللہ, اگر وہ وعدے پورے کریں گے تو اچھا انشاءاللہ میں کیا کہتے ہیں میں خود بھی سمجھنا چاہتا ہوں اور ہمارے ویورز بھی سمجھنا چاہتے ہیں, جس طریقے سے لاسٹ ٹائم آپ ماسکو گئے تو وہاں پہ آپ کو فائنینشیل ایشو تھا, تو لوگوں نے پیسے آپ کو سپورٹ کیے, پیسے دیے, پھر آپ وہاں چلے گئے. اب دوبارہ آپ کی فائٹ جو ہے وہ 25 تاریخ کو دبئی میں آ رہی ہے, جی لیکن آپ کے پاس فائنینشیل سپورٹ کچھ نہیں ہے گورنمنٹ کی طرف فی سے, الحال کچھ بھی اور نہیں نہ کوئی برانڈ آپ کو ہے, نہیں سپورٹ کر نہیں رہا ہے. بالکل تو کچھ بھی نہیں. آپ کو تقریباً پیسے چاہیے جو بھی آپ کے اماؤنٹ ہیں 2.5-3 لاکھ روپے, اور پھر وہ پیسے آپ کے پاس نہیں ہیں کیونکہ آپ ماسکو سے وہ ایک دفعہ جیت کے بھی آ چکے ہیں, لوگ آپ کو جانتے بھی ہیں, گورنمنٹ بھی آپ کو جانتی ہے, تب بھی آپ کے پاس پیسے نہیں ہیں. اب دوبارہ آپ چاہ رہے ہیں کہ کوئی نہ کوئی سپورٹ کرے, یا کوئی برانڈ کرے, یا کوئی کیا کہتے ہیں اسپیسیفک پرسن کرے, تاکہ آپ وہاں جا کے فائٹ لڑ چکے ہیں, ایسے ہی ہے؟ جی بالکل یہ صحیح ہے. انشاءاللہ آج لیٹر آ جائے گا ہمارے پاس وہاں سے, تو پھر انشاءاللہ اس لیٹر کو ہم آگے جا کے ایشو کریں گے کہ یار یہ ہمارے لیٹر ہے. اگر گورنمنٹ نے سپورٹ کیا گورنمنٹ کرے گی, یا گورنمنٹ نے نہیں کیا تو کمپنی اس کے پاس جائیں گے, اگر اس نے کیا تو وہ کریں گے, اگر پھر تو وہی ہے کہ دوبارہ ویڈیو بنانے پڑی کہ یار ہمارے کو سپورٹ کرو. نہیں انشاءاللہ ہم کوشش کریں گے کہ ہمارے شو لوگ جو دیکھ رہے ہیں وہ اس شو کے ذریعے یا ہم آپ سے ویڈیو میسج لیتے ہیں اس کے ذریعے لوگ خود ہی آپ کو پیسے کیا کہتے ہیں دے دیں, ضرورت نہ پڑے آپ کو کسی کو اپیل کرنے کی یا کسی کو بولنے کی, کیونکہ یہ ہم سمجھ سکتے ہیں ایک ایتھلیٹ کے لیے یہ جو ہے ایک میرے خیال سے بالکل مایوسی سی بات ہے. بالکل مایوسی وب ہوتی ہے کہ جب میں نے لاسٹ ٹائم بھی آپ سے کہا تھا کہ میرا چھوڑنے کا بالکل میں چھوڑنے پر آ گیا تھا, اور بالکل راضی بھی تھا, خوشی سے میں اس گیم کو چھوڑ رہا تھا, کیونکہ سپورٹ نہیں تھا کوئی, اس وجہ سے کہ ہم نے بہت لوس کیا اس میں, کیونکہ ہم جو مین ہمارے کام کا ٹائم ہوتا تھا شام کے بعد, اور شام کے پاس ہم باکسنگ جاتے تھے کلب میں, اور جو کام پورا دن ہم جتنا پیسے نہیں نکال سکتے تو وہ شام میں نکال سکتے تھے, لیکن شام میں ہم کلب میں ہوتے تھے. تو پھر فیملی کی طرف سے بھی جب میں بیگ اٹھا کے گھر سے جاتا تھا تو وہ ان کے لہجے میں سمجھ چکا تھا. سامنے تو نہیں بول سکتے تھے, لیکن بعد میں بولتے تھے کہ یار یہ فالتو میں لگا ہوا ہے, کچھ نہیں ہے اس میں, اور فالتو ٹائم وقت ضائع کر رہے اور گھر کو نہیں دیکھ رہے. تو میں خود ان چیزوں سے تنگ آ کر میں نے چھوڑنے کا ارادہ کیا تھا کہ یار مزید میں اپنے کام پر فوکس کروں گا, اور الحمدللہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں صحت دی ہے تو ہم مزدوری کر کے بھی اپنے گھر کو پال سکتے ہیں. لیکن ایک خواب تھا انٹرنیشنل سطح پہ جب ہم کھیلیں گے تو الحمدللہ ہمارے اندر ٹیلنٹ بھی ہے. تو اگر میں ڈپارٹو کی بات کروں تو میں سمجھتا ہوں ڈپارٹو میں صرف سفارش اور پیسہ چلتا ہے, اور اگر ابھی ہمارے پاس 5 لاکھ یا 6 لاکھ روپے ہوتا ہم اچھے ڈپارٹ میں ہوتے, چاہے ہمارے اندر ٹیلنٹ بھی نہیں ہو. اچھا لیکن جب ٹیلنٹ ہے لیکن پیسہ نہیں ہے تو آپ کے سامنے بیٹھے ہیں. اچھا تھوڑا سا فائٹ کے بارے میں بتائیں گے, 25 تاریخ کو جو فائٹ ہے کیا ہے, کوئی ٹورنامنٹ ہے, کیا ہے یہ فائٹ نادر بلوچ کے انڈر ہو رہا ہے, موئی تائی کک باکسنگ کے نام سے, تھائی لینڈ کا جو گیم ہے موئی تائی, اس چیز کا فائٹ ہے. میچر موئی تائی کا فائٹ ہے تھائی لینڈ میں انٹرنیشنل ہو رہا ہے دبئی میں. تو یہ ہر سال ہوتا ہے, اس سال مارچ کے 25 تاریخ سے یہ ایونٹ شروع ہوگا. اس ایونٹ پہ آپ کو وہاں جانے کے لیے, پارٹیسپیٹ کرنے کے لیے میکسیمم کتنے پیسوں کی ضرورت ہے؟ تقریباً 2 لاکھ تک روپے خرچ ہوتا ہے وہاں ہوٹلنگ کا, اور ٹکٹ وغیرہ ریٹرن وغیرہ, ٹکٹ کا نیوٹریشن وغیرہ کا, تقریباً میکسیمم 2 لاکھ روپے تک خرچہ ہے. 2 لاکھ روپے تک کا ہوگا خرچہ. چلیں جی, تو کوشش کرتے ہیں کہ یہ آپ کی چیز جو ہے وہ عوام تک پہنچائیں اور لوگ اس کو سنیں, اور باقی آپ بیسٹ آف لک, آپ تیاری کریں, اپنی تیاری اچھی رکھیں انشاءاللہ. الحمدللہ یقین اللہ تعالیٰ پر ٹریننگ کر رہے, اس نت سے کر رہے کہ اس اللہ تعالیٰ میں اتنا ترقی دے کہ ہم اس گیم سے نہ پاکستان کو نہ اپنی فیملی کو بلکہ اسلام کو پروموٹ کریں. بس میری خود یہی خواہش ہے کہ میں اس گیم میں اتنا ترقی کروں کہ لوگ میرے سے متاثر ہو کر اسلام کی طرف متوجہ, اتنا میں اس خود کو پروموٹ کرنا چاہتا ہوں. تو اس گیم کا مقصد میرا کھیلنے کا یہ ہے کہ میں اللہ تعالیٰ بھی کہ یہی کہتا ہے کہ کام جو بھی ہو اس میں آپ کا ذہن اسلام ہو, اور جو آپ کی چاہے آپ ڈاکٹر بنے, چاہے آپ انجینئر بنے, چاہے آپ ایک سپورٹس کی طرف سے ہو, تو آپ کا مائنڈ یہی اللہ تعالیٰ پر ہونا چاہیے کہ میں اس گیم سے یہ کروں گا
اور اس ہمارا تو ایسا گیم ہے کہ ایک پنچ سے بندہ، میں نے 2 بندے اپنے باکسنگ کیریئر میں دیکھے جو شہید ہوئے رنگ میں ہی. اچھا تو واللہ اللہ بہتر جانتا ہے کہ ان کا ذہن کیا تھا. ٹھیک چاہے وہ اگر فیملی کے لیے کر رہے تھے تو ٹف سچویشن ہے، تو اگر یہ اسلام کے نام پر کھیل رہے تھے تو شہید ہے. تو میں خود اسلام کے لیے کھیل رہا ہوں، انشاءاللہ اللہ بہتر کرے. اچھا تھوڑا سا اپنے بارے میں بتائیں، کیونکہ ظاہر سی بات ہے ایک اسپورٹس ہے، آپ ایک ایتھلیٹ ہیں، اسپورٹس مین ہیں، ایتھلیٹ ہیں، تو اس کا کتنا آپ کو خیال رکھنا ہوتا ہے کہ اپنی ڈائٹ کا اور اپنے کیا کہتے ہیں فائٹ کی پریکٹس کا، اور کتنی آپ کرتے ہیں؟ تھوڑا سا اس کے بارے میں بتائیں گے. بڑا بہترین سوال آپ نے پوچھا. یہ ڈائٹنگ کا اگر میں بات کروں تو ہماری ڈائٹنگ بالکل زیرو ہے، کچھ بھی نہیں ہے. یہی سادہ کھانا کھا کے اور چائے پی کے جاتے اور ٹریننگ کرتے، اس کے بعد آتے. الحمدللہ ایک جذبے کے ساتھ ٹریننگ کی اگر بات کریں تو ہمارے پاس فیسلٹیز وہ فیسلٹیز نہیں ہے جو باہر کے باکسروں کے پاس ہے، جو باہر کے جو جن کے ٹریننگ کے اور یہ اور اسپائرنگ سیشن ہے، ویٹ کٹنگ ہے، اور جو ڈائٹنگ ہے وہ جب ہم ان کے سامنے جاتے ہیں، ہم بھی 52 kg میں ہوتے ہیں، وہ بھی 52 kg میں ہوتے ہیں، لیکن وہ ہمارے سامنے سے لگتے ہیں کہ 60 سے 65 kg کے. اچھا ان کا جو ویٹ کٹنگ ہے اور جو ڈائٹنگ پلان ہے کمپلیٹ ہے، ہمارا کچھ بھی نہیں. بس ہم یہی سادہ کر کے سسٹم کر کے اگر ہمارے کو صحیح ڈائٹنگ پرووائڈ کرے یا صحیح پروٹینز وغیرہ پرووائڈ کرے، نیوٹریشن پرووائڈ کرے، تو انشاءاللہ ہم بھی اسی 52 kg میں پاکستان کو ریپرزینٹ کر کے پاکستان کے لیے گولڈ میڈل لانا کوئی بڑی بات نہیں. بالکل، اور جس طریقے سے ان کی ڈائٹ ہوتی ہے اور ان کی پریکٹس ہوتی ہے، ان کے اکوپمنٹس ہیں پریکٹس کے لیے، وہی فیسلٹیز آپ کو ملیں تو آپ بھی پاکستان کے لیے گولڈ میڈل لا سکتے ہیں. اور آئی گیس میرے خیال سے یہ گورنمنٹس کے لیے کرنا کوئی بڑی بات نہیں ہے، کیونکہ ان کے اتنے فنڈس نکلتے ہیں سالانہ، تو وہ اگر صحیح طریقے سے یوٹیلائز ہوں تو میرے خیال سے ہو سکتا ہے یہ چیز. بالکل ہو سکتا ہے. میں نے آپ کو پہلے بھی بولا کہ کروڑوں روپے نکلتے ہیں ہمارے نام پہ، لیکن پتہ نہیں کہاں جاتے ہیں، ہمارے تک تو نہیں پہنچتے. اور باقی وہی ہے جو انٹرنیشنل فائٹ کے لیے ٹریننگ، نیشنل فائٹ کے الگ ٹریننگ، اور جو ڈسٹرکٹ لیول پہ ہم فائٹیں کھیل رہے ہیں، جب ڈسٹرکٹ لیول پہ کھیلتے تو ایک ٹائم ٹریننگ کر کے اس کو ہم لوگ کور کر لیتے تھے. جب نیشنل لیول میں نے 18 میں کھیلا، میں ہار گیا تھا، تو اس کے بعد میرے کو پتہ چلا کہ یار کتنا محنت کرنا ہے. پھر صبح شام ٹریننگ کرتا تھا، دوپہر میں سوئمنگ، صبح شام ٹریننگ کرتا تھا، تب جا کے میں نے 2019 میں 2nd پوزیشن لیا. پھر جا کے 2020 میں گولڈ لیا تھا، 2021 میں الحمدللہ نیشنل گولڈ لیا تھا. تو پھر اس حساب سے پتہ چلا. اب میں انٹرنیشنل کھیلا ماسکو میں، تو مجھے وہاں کے کھلاڑیوں کے میں تقریباً 6 سالوں سے پاکستان میں یہ کک باکسنگ وغیرہ کھیل رہا ہوں. مجھے بہت یہ 6 سالوں میں بہت کم فیس کک لگا ہے جو میرے فیس پہ کک لگاؤں. وہاں جب کوالیفائر راؤنڈ میرا تاجکستان کے ساتھ تھا، بہت ٹف فائٹر تھا. پہلے ہی راؤنڈ میں اس نے میرے کو 2 فیس کک لگایا، پہلے ہی راؤنڈ میں. تب میں جا کے اس کا گیم سمجھا، اور الحمدللہ پھر اس کے ساتھ سپیڈ سے کھیلا، اور سپیڈ سے اس کو پورا گیم کو ان کو ڈسٹرب کر کے الحمدللہ اس سے جیت کر سیمی فائنل کے لیے کوالیفائی کیا. تو اتنے تیز فائٹر ہوتے ہیں وہاں کے. ہمارے پورا سمجھ میں نہیں ہے، اس کے پہلے ہی راؤنڈ میں 2 فیس کک مجھے لگے. تو کوشش کیا، مجھے اندازہ ہوا کہ کتنا محنت کرنا ہے. تب جا کے ابھی الحمدللہ ٹریننگ کر رہے ہیں صبح شام، اور اچھے نادر بلوچ کے ساتھ، اقرار استاد جو میرا استاد ہے، ان کے پاس رات کو اسپائرنگ وغیرہ ہوتی ہے. اور باقی ڈائٹنگ کا تھوڑا سا حساب کتاب نہیں. چلیں وہ بھی انشاءاللہ بہت بہترین ہو جائے گا بہت جلد. انشاءاللہ. اور آپ کا ایک کمنٹ چاہیے مجھے. 19 تاریخ کو ہمارے باکسر، پاکستان کے باکسر محمد وسیم کی فائٹ ہے ایڈورڈ سنی سے. وہ بھی ایک اچھے فائٹر ہیں، ان بیٹن ہیں ابھی تک. کیا میسج دیں گے وسیم کو، اور آپ کا کیا خیال ہے کون جیتے گا؟ انشاءاللہ وسیم جو ہے، میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے لیے اس پر امپریشن ہے. تو وہ جس حالات میں اس نے اسی ہمارے حالات سے گزر کر وہ ایک مقام اس نے حاصل کیا، ایک گریٹسٹ فائٹر ہے ورلڈ کا. تو وہ بھی 52 kg میں بھی 52 kg میں ہوں. تو میں اس کو گڈ لک کہنا چاہتا ہوں. انشاءاللہ ضرور جیتے گا، پاکستان کا نام روشن کرے گا اور اسلام کا نام روشن کرے گا. ہو سکتا ہے اب ان کی فائٹ بھی دبئی میں 19 کو ہو سکتا ہے، شاید آپ دیکھ لیں. انشاءاللہ ضرور. اگر ہم پہنچے یا تو فائٹ اس کا ہو گیا ہوگا، یا ہم جب جائیں گے تو وہ دبئی میں ہی ہوگا. انشاءاللہ ضرور ملاقات کریں گے وسیم بھائی سے، اور گڈ لک کہیں گے اس کے لیے انشاءاللہ نیکسٹ فائٹ. بیسٹ آف لک. آپ کا لاسٹ میں کوئی میسج آپ دینا چاہتے ہوں؟ میں یہی کہنا چاہتا ہوں کہ پاکستان میں
जितने भी बॉक्सर्स हैं, मेरे जैसे और भी बहुत सारे अच्छे अच्छे बॉक्सर्स हैं। मैं ये नहीं कहता हूँ कि मैं ही भाई मेरे साथ नहीं, सब बहुत सारे अच्छे अच्छे बॉक्सर जैसे इस गेम से मायूस होकर उन्होंने गेम छोड़ दिए और नशे की लत में पड़ गए। तो मैं पाकिस्तान गवर्नमेंट से यही कहना चाहता हूँ कि खुदा रहा पाकिस्तान बॉक्सिंग को, पाकिस्तान किक बॉक्सिंग को, और जो भी गेम्स हैं उनको बचाए, उनको सपोर्ट करे, ताकि वो पाकिस्तान का नाम रोशन करे। पाकिस्तान स्पोर्ट्स ऐसे है जो दुनिया में अमन का पैगाम देता है। तो मैं यही कहना चाहता हूँ कि स्पोर्ट्स को प्रमोट करें। बिल्कुल बेहतरीन, और बहुत बहुत शुक्रिया आपका, आप हमारे Thank शो you. का हिस्सा बने। जी तो नाजरीन, ये थे निसार, किक बॉक्सर जो कि अपनी बॉक्सिंग से और अपनी एक प्रोफेशनलिज्म से ना सिर्फ पाकिस्तान का नाम रोशन कर रहे हैं, अपना खुद का तो नाम रोशन कर ही रहे हैं और पाकिस्तान का नाम भी रोशन कर रहे हैं, और पाकिस्तान के झंडे को जो है वो इंटरनेशनल सतह पर लहराते हैं। पाकिस्तान का नेशनल एंथम वहाँ बजता है, लोगों को पता चलता है कि ये पाकिस्तान से हैं, पाकिस्तान क्या है, पाकिस्तान के लोग एथलीट अच्छे हैं जो कि मेडल्स जीत रहे हैं। तो यहाँ पे हमारी गवर्नमेंट हुई है, हमारे जितने भी ब्रांड्स हैं, उनको ये चाहिए कि इन जैसे एथलीट को सपोर्ट करें। अब जिस तरीके से ये खुद बता रहे हैं कि दुबई में इनकी फ़ाइट होने वाली है 25 मार्च को, ठीक है, और उसके लिए अभी तक इनके पास, इनकी तो भरपूर तैयारी है, लेकिन तैयारी क्या नहीं है कि फाइनेंशियल सपोर्ट नहीं है, पैसे नहीं है, जो कि गवर्नमेंट का काम बनता है इनको सपोर्ट करे, इनको दे। लेकिन फिर भी अब हम गवर्नमेंट को भी ज़्यादा नहीं बोल सकते अगर वो नहीं सुनते हैं तो, लेकिन अगर हमारे कोई ब्रांड है या कोई स्पेसिफिक कोई एथलीट है, कोई पर्सन है, उसको चाहिए क्योंकि इन लोगों को सपोर्ट करे, क्योंकि जिस जगह पर ये आज खड़े हुए हैं, इनको सपोर्ट करेंगे तो नेक्स्ट फ्यूचर में ये भी स्टार हैं। जब कोई इनको सपोर्ट करेगा तो इनके दिल में भी आएगा कि जब हम बड़े स्टार बन जाएंगे तो जो नीचे का बॉक्सर होगा हम भी उसको एक सपोर्ट करेंगे। तो ये एक अच्छी चेन और एक साइकिल बन जाएगा जहां पे स्पोर्ट्स एथलीट जो है वो कभी किसी के आगे हाथ नहीं फैलाएगा। जब एक ये चेन बन जाएगी तो ये एक बहुत अच्छा हो जाएगा। तो होपफुली क्या कहते हैं, तवक्को कर सकते हैं, विशेष कर सकते हैं कि ऐसे ही क्या कहते हैं गवर्नमेंट या कोई ब्रांड या कोई एथलीट सुपरस्टार इनको सपोर्ट करे और फिर वो एक चेन का प्रोसेस बन जाए और फिर वो पाकिस्तान के लिए बेहतर हो। तो आज तक के लिए इतना ही, नेक्स्ट प्रोग्राम में आपसे फिर मुलाकात होती है, जब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।